बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नज़र से। इंडिया में कोविड-19 की सूरत हाल फिर से नाजुक होती जा रही है। अब एक नए शक्ल का पता चला है, इसे डबल म्यूटेंट कहा गया है और ये मुल्क की 18 रियासतों में पाया गया है। इसके अलावा सूरत हाल का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि सोर्सेस ने दुनिया भर से को बताया कि शहर यानी हैदराबाद के कई हॉस्पिटल्स कोविड मरीजों से भरे हुए हैं। इस खबर के तमाम पहलुओं की बात करेंगे। सबसे पहले हेडलाइंस। किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस की एक और फखरिया पेशकश। किंग्स माविन अरेना आरामगढ़ पिलर नंबर 307 पर वाक़े 3 और 4 BHK के लग्जरी फ्लैट्स, 30% डाउन पेमेंट और 70% इजी इंस्टॉलमेंट। बैंक लोन अप्रूव्ड प्रोजेक्ट। स्विमिंग पूल, वॉलीबॉल, जॉगिंग पार्क, टेबल टेनिस, जिम, चिल्ड्रंस प्ले पार्क आपके ख्वाहिशों की पूरी तकमील करेगा। किंग्स माविन अरेना, पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, ऑपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी, शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर, चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड। गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी BT रोड से आरास्ता। HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर। एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में अब बनाएं अपना खुद का घर। प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। इंडिया में वायरस की नई शक्ल पाई गई। डबल म्यूटेंट पर एक्सपर्ट्स फिक्रमंद। 18 रियासतों में केस पाए गए। मुल्क में 47,000 से ज्यादा नए मामले, 275 नई मौतें। तेलंगाना में डिग्री और पोस्ट ग्रेजुएशन इम्तिहानात मुलतवी। आमिर खान पॉजिटिव। होली से ईद तक एहतियाती कदम उठाएं, लोगों के जमा होने पर पाबंदियां लगाएं। मरकज ने दिया रियासतों को मशवरा। इसराइल में एक बार फिर किसी को अक्सरियत नहीं मिली। नेतन्याहू का मुस्तकबिल गैर यकीनी। 5 सीटों के साथ अरब ब्लॉक फैसला कुन पोजीशन में। म्यांमार में फौज ने 7 साल की बच्ची को गोली मार दी। बाप को गिरफ्तार करने की कोशिश के दौरान सानेहा। गाजा से फायर किया गया रॉकेट नेतन्याहू की होटल के करीब गिरा। साहिली पट्टी में इस्राएली फौज के हवाई हमले। चाइना के वजीर खारिजा ने किया सऊदी अरब का दौरा। 2 रियासती हल और दूसरे मसाइल पर बातचीत। बाइडेन हुकूमत मिडिल ईस्ट और सीरिया से हाथ खींचने लगी। रशिया सरगर्म। सर्जी लावरोव अरब मुल्कों का दौरा करेंगे। उत्तर प्रदेश के झांसी में ABVP कारकुनों ने ननों को ट्रेन से उतार दिया। मजहब बदलने की कोशिश का इल्जाम। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। इंडिया में कोरोना वायरस की दूसरी लहर के दरमियान खबर आई है कि मुल्क में वायरस की एक नई शक्ल पाई गई है, जिस पर एक्सपर्ट्स ने फिक्रमंदी का इजहार किया है। वजारत सेहत ने कंफर्म किया है कि 18 रियासतों में कोविड-19 की नई शक्ल या वेरिएंट पाया गया है, जो तशवीश की वजह है। एक्सपर्ट्स ने इंडिया में पाई जाने वाली इस नई शक्ल को डबल म्यूटेंट कहा है। अब ओहदेदार इस बात का जायजा ले रहे हैं कि क्या मुल्क में कोविड-19 के केसों में इजाफे के लिए ये डबल म्यूटेंट जिम्मेदार है। एक्सपर्ट्स के एक कंसोर्शियम ने बताया कि महाराष्ट्र और दूसरी कई रियासतों में नई शक्ल पाई गई है, लेकिन इस तरह के केसेस कितने हैं इस बारे में वसूख से नहीं कहा गया है। यह भी बात साबित नहीं हुई है कि क्या कई रियासतों में कोविड-19 के केसों में बेतहाशा इजाफे का ताल्लुक इसी नई शक्ल से है।
महाराष्ट्र से हासिल किए गए बाज नमूनों की जीनोम सीक्वेंसिंग में इस नई शक्ल का पता चला है। महाराष्ट्र इंडिया की सबसे ज्यादा मुतासरा रियासत है, जहां हालिया अरसे में केसेस रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गए हैं। इससे पहले ब्राजील, साउथ अफ्रीका और बर्तानिया में कोरोना वायरस की नई शक्लें पाई गई थीं। मरकजी हुकूमत ने कहा है कि महाराष्ट्र और पंजाब में कोरोना वायरस की सूरत हाल बहुत संगीन है। वजारत सेहत ने बताया कि महाराष्ट्र और पंजाब में ऐसे जिले हैं जहां सबसे ज्यादा या बहुत ज्यादा केसेस पाए जा रहे हैं। महाराष्ट्र में 9 जिले हॉटस्पॉट बन गए हैं। पंजाब में भी कोविड इन्फेक्शंस में जबरदस्त इजाफा हुआ है, जहां पर किसानों का एहतजाज हो रहा है। इसके अलावा गुजरात, कर्नाटक, तमिलनाडु, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में भी केसों में इजाफा देखा गया है। इंडिया में 4 नवंबर को 47,262 नए इन्फेक्शंस पाए गए हैं। नवंबर के शुरू के बाद से ये सबसे ज्यादा डेली केसेस हैं। इंडिया के जुमला केसेस 11.7 मिलियन हो गए हैं। सिर्फ अमेरिका और ब्राजील इंडिया से आगे है। पिछले 24 घंटों के दौरान 275 मौतें भी हुई। ये इस साल एक दिन में सबसे ज्यादा मौतें हैं। इंडिया में मरने वालों की तादाद 1,60,441 हो गई है। कई रियासतों में होली से पहले लोगों के जमा होने पर पाबंदियां लगाने का ऐलान किया गया है। वजारत सेहत ने मशवरा दिया है कि त्योहारों को सादगी से घरों पर मनाया जाए। महाराष्ट्र हुकूमत ने होली और शबे बारात के मौके पर पाबंदियों का ऐलान किया है। वजारत सेहत ने बताया कि पंजाब, महाराष्ट्र और 3 दूसरी रियासतों में बहुत ज्यादा केसेस पाए जा रहे हैं और इन 5 रियासतों में 77.44% इन्फेक्शंस पाए गए हैं। हुकूमत ने 1 अप्रैल से 45 साल से ज्यादा उम्र के तमाम लोगों को वैक्सीन देने के लिए एलिजिबल करार दिया है। इससे पहले 60 साल से ज्यादा उम्र के अफराद या फिर 45 साल से ज्यादा उम्र के वो लोग जो बीमारियों का शिकार हैं कोविड वैक्सीन ले सकते थे। मरकजी हुकूमत ने तमाम रियासतों से कहा है कि वो होली, शब बारात, बिहू, ईस्टर और ईद उल फितर की मुनासिबत से एहतियाती कदम उठाएं और लोगों के जमा होने पर पाबंदियां लगाएं। बॉलीवुड सुपरस्टार आमिर खान कोविड-19 के लिए पॉजिटिव पाए गए हैं। महाराष्ट्र के बीड़ में 26 मार्च से मुकम्मल लॉकडाउन लगा दिया गया है। पिछले एक हफ्ते में कई अदाकार और फिल्मी शख्सियतें और दूसरे कोविड पॉजिटिव पाए गए हैं। अदाकार सतीश कौशिक, रणबीर कपूर, संजय लीला भंसाली, मनोज बाजपेयी, सिद्धार्थ चतुर्वेदी कोविड पॉजिटिव पाए गए हैं। 2 दिन पहले ही अदाकार कार्तिक आर्यन ने भी वायरस से मुतासर होने की खबर दी थी। आमिर खान के एक नुमाइंदे ने एक बयान जारी करते हुए कहा कि वो सेल्फ क्वारंटीन है और प्रोटोकॉल पर अमल कर रहे हैं। महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर उद्धव ठाकरे की बीवी रश्मि ठाकरे भी कोविड पॉजिटिव हैं। इससे पहले महाराष्ट्र के वजीर और उद्धव ठाकरे के बेटे आदित्य ठाकरे भी पॉजिटिव पाए गए थे। तेलंगाना में डिग्री और पोस्ट ग्रेजुएशन के इम्तिहानात मुलतवी कर दिए गए हैं। कोविड-19 के बढ़ते हुए केसों के मद्देनजर यह फैसला किया गया। एक दिन पहले तेलंगाना हुकूमत ने मेडिकल कॉलेजेस के सिवा तमाम तालीमी इदारों को बंद करने का फैसला किया था। इस दौरान बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट ने प्राइवेट जूनियर कॉलेजेस को क्लासेस चलाने के खिलाफ वार्निंग दी है। तेलंगाना में पिछले 24 घंटों के दौरान 431 नए कोविड केस पाए गए और 2 नई मौतें हुई। रियासत में एक्टिव केसेस 3,352 बताए गए हैं। इस दौरान मेडिकल सोर्सेस ने दुनिया भर से को बताया कि शहर के कई कॉर्पोरेट हॉस्पिटल्स और दूसरे प्राइवेट हॉस्पिटल्स में कोविड मरीजों की भरमार है और तकरीबन बेड्स खाली हो चुके हैं। इन खबरों से पता चलता है कि मुल्क में साल भर पहले की जो पोजीशन थी वो फिर से देखी जा रही है। पूरी दुनिया में कोविड-19 से मुतासर लोगों की तादाद 12 करोड़ से ज्यादा है। इसके अलावा 27 लाख लोगों की मौत हो चुकी है। अमेरिका 3 करोड़ केसेस के साथ पहले नंबर पर है, जहां 5 लाख से ज्यादा मौतें भी हुई हैं। पाकिस्तान के कई इलाकों में स्कूल कॉलेजेस बंद कर दिए गए। पाकिस्तान के लाहौर और इस्लामाबाद में 11 अप्रैल तक स्कूल्स बंद करने का ऐलान किया गया। यूरोपीय कमीशन ने कोविड-19 वैक्सीन एस्ट्राजेनेका के एक्सपोर्ट पर रोक लगाने का मुतालबा किया है। यूरोपियन कमीशन ने स्वीडिश कंपनी एस्ट्राजेनेका पर इल्जाम लगाया कि उसने यूरोपीय मुल्कों के साथ सप्लाई के कॉन्ट्रैक्ट पर सही अमल नहीं किया। एस्ट्राजेनेका वैक्सीन पर कई सवाल उठने लगे हैं। दुनिया भर से वक्त के छोटे से ब्रेक के बाद गैर कोविड खबरों के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। उम्मीद है ब्रेक के उस पार भी हमारा आपका राब्ता बना रहेगा।
किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस की एक और फखरिया पेशकश। किंग्स माविन एरिना आरामगढ़ पिलर नंबर 307 पर वाक़े 3 और 4 BHK के लग्जरी फ्लैट्स, 30% डाउन पेमेंट और 70% इजी इंस्टॉलमेंट, बैंक लोन अप्रूव्ड प्रोजेक्ट, स्विमिंग पूल, वॉलीबॉल, जॉगिंग पार्क, टेबल टेनिस, जिम, चिल्ड्रंस प्ले पार्क आपके ख्वाहिशों की पूरी तकमील करेगा। किंग्स माविन अरेना, पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, ऑपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी, शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर, चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, BT रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर, एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में अब बनाएं अपना खुद का घर। प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा खबरनामा दुनिया भर से और मैं हूं शजीउल्लाह फिराज। इस खबरनामे में हम आपके लिए लाते हैं दुनिया के गोशे गोशे से आप ही की पसंद और दिलचस्पी की खबरें। आगे बढ़ने से पहले हेडलाइंस एक बार फिर। इंडिया में वायरस की नई शक्ल पाई गई, डबल म्यूटेंट पर एक्सपर्ट्स फिक्रमंद, 18 रियासतों में केस पाए गए। मुल्क में 47,000 से ज्यादा नए मामले, 275 नई मौतें। तेलंगाना में डिग्री और पोस्ट ग्रेजुएशन इम्तिहानात मुलतवी, आमिर खान पॉजिटिव। होली से ईद तक एहतियाती कदम उठाएं, लोगों के जमा होने पर पाबंदियां लगाएं, मरकज ने दिया रियासतों को मशवरा। इसराइल में एक बार फिर किसी को अक्सरियत नहीं मिली, नेतन्याहू का मुस्तकबिल गैर यकीनी। 5 सीटों के साथ अरब ब्लॉक फैसला कुन पोजीशन में। म्यांमार में फौज ने 7 साल की बच्ची को गोली मार दी, बाप को गिरफ्तार करने की कोशिश के दौरान सानेहा। गाजा से फायर किया गया रॉकेट नेतन्याहू की होटल के करीब गिरा, साहिली पट्टी में इस्राएली फौज के हवाई हमले। चाइना के वजीर खारिजा ने किया सऊदी अरब का दौरा, 2 रियासती हल और दूसरे मसाइल पर बातचीत। बाइडेन हुकूमत मिडिल ईस्ट और सीरिया से हाथ खींचने लगी, रशिया सरगर्म, सर्जी लावरोव अरब मुल्कों का दौरा करेंगे। उत्तर प्रदेश के झांसी में ABVP कारकुनों ने ननों को ट्रेन से उतार दिया, मजहब बदलने की कोशिश का इल्जाम। बुलेटिन के इस हिस्से में पहले इंटरनेशनल न्यूज। शुरुआत म्यांमार से। म्यांमार में सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक 7 साल की बच्ची को गोली मारकर हलाक कर दिया। यह वाकया उस वक्त पेश आया जब फौजी बगावत के मुखालिफिन के खिलाफ क्रैकडाउन किया जा रहा था और फौज इस बच्ची के बाप को गिरफ्तार करने की कोशिश कर रही थी। यह वाकया म्यांमार के मंडाले शहर में पेश आया। म्यांमार में अब तक 1 फरवरी की बगावत के बाद से फौजी क्रैकडाउन में 275 लोग मारे जा चुके हैं। फौज ने इस बच्ची की हलाकत के बारे में कोई बयान नहीं दिया। इसी शहर में 2 दूसरे लोगों की भी मौत हुई। बगावत के बाद से तकरीबन 3,000 लोगों को गिरफ्तार किया गया है।
اسرائیل ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک بار پھر ملی جلی پارلیمنٹ کی طرف بڑھ رہا ہے اور اس الیکشن میں بھی کسی بھی پارٹی یا گروپ کو اکثریت نہیں مل رہی ہے۔ ملک میں 2 سال میں چوتھی بار پارلیمنٹ الیکشنز ہوئے۔ ایگزٹ پولز کے مطابق اس بات کا امکان نہیں ہے کہ کوئی بھی پارٹی یا گروپ حکومت بنانے کے لیے ضروری سیٹیں حاصل کرے گا۔ اس طرح وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو کا مستقبل غیر یقینی ہو گیا ہے۔ یہ الیکشنز ایک ایسے وقت ہو رہے ہیں جب نتن یاہو کو کرپشن کے الزامات میں مقدمات کا سامنا ہے۔ ٹیلی ویژن چینلز پر پیش کیے گئے ایگزٹ پولز کے مطابق نتن یاہو کی لیکوڈ پارٹی سب سے آگے ہے، لیکن وہ حکومت بنانے کے لیے ضروری سیٹیں حاصل نہیں کر سکتی۔ دوسری طرف نتن یاہو نے اعلان کیا ہے کہ ان کی پارٹی کامیابی حاصل کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ تمام پارٹیوں سے بات چیت کریں گے اور حکومت بنانے کی کوشش کریں گے۔ دوسری طرف اپوزیشن نے بھی کامیابی کا دعویٰ کیا ہے۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اب نتن یاہو کے سیاسی مستقبل کا فیصلہ ایک اور کٹر پارٹی یامینا کے لیڈر نفتالی بینٹ کریں گے۔ اس دوران نفتالی بینٹ نے اپنے حامیوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے کسی کی سپورٹ کے بارے میں فیصلہ نہیں کیا ہے۔ انہوں نے وعدہ کیا کہ وہ سخت گیر یا دائیں بازو کی قدروں کو آگے بڑھائیں گے، لیکن انہوں نے وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو کی قیادت کے طریقے پر بھی تنقید کی۔ ایک رپورٹ کے مطابق اسرائیل میں 90% سے زیادہ ووٹوں کی گنتی ہو چکی ہے۔ CNN نے بتایا کہ کٹر پارٹیوں کا بلاک 59 سیٹیں حاصل کر سکتا ہے اور اسے 2 اور سیٹوں کی ضرورت ہوگی۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ عرب جماعتوں کا اتحاد 5 سیٹوں کے ساتھ فیصلہ کن رول ادا کر سکتا ہے۔ ان الیکشنز کا نتیجہ فلسطینیوں کے ساتھ اسرائیل کی پالیسی کے حوالے سے اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ عرب پارٹی نے اب تک اعلان نہیں کیا ہے کہ وہ کس کی تائید کرے گی۔ اسرائیل میں ووٹرز اور گروپس اور آبادی کا تناسب اور مزاج کچھ یوں ہیں کہ کسی بھی ایک پارٹی کے لیے اکیلے کامیابی حاصل کرنا تقریباً ناممکن ہے۔ اسرائیلی میڈیا میں اندازے لگائے جا رہے ہیں کہ نتن یاہو کی لیکوڈ پارٹی 30 سیٹیں حاصل کرے گی۔ اسرائیل کے جنگی ہوائی جہازوں نے غزہ میں بمباری کی۔ ایسا الزام لگایا گیا کہ غزہ سے راکٹ حملوں کے جواب میں حماس اور دوسری فلسطینی تنظیموں کو نشانہ بنایا گیا۔ اسرائیلی فوج نے بتایا کہ منگل کی شام غزہ سے ایک راکٹ داغا گیا۔ اسرائیلی فوج نے بتایا کہ اس نے غزہ میں ہتھیاروں کی ایک فیکٹری اور فوجی مرکز کو نشانہ بنایا۔ اسرائیل میں راکٹ حملے سے کسی کے مارے جانے کی خبر نہیں ہے۔ ایک اسرائیلی ٹی وی چینل کے نمائندے نے بتایا کہ جس مقام پر غزہ سے راکٹ داغا گیا اس کے قریب ہی ایک ہوٹل میں ایک تقریب ہو رہی تھی جہاں پر اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو شرکت کر رہے تھے۔ دبئی کے نائب حکمراں شیخ حمدان بن راشد المکتوم کا 75 سال کی عمر میں انتقال ہو گیا۔ وہ UAE کے وزیر فائنانس بھی تھے۔ وہ دبئی کے حکمراں شیخ محمد بن راشد المکتوم کے بھائی تھے۔ شیخ حمدان کی طبیعت پچھلے کچھ مہینوں سے خراب تھی۔ شیخ حمدان شیخ راشد بن سعید المکتوم کے دوسرے بیٹے تھے۔ چائنا کے وزیر خارجہ نے مڈل ایسٹ میں سیکیورٹی استحکام کے لیے ایک پہل کا اعلان کیا ہے۔ چائنا کے وزیر خارجہ وانگ یی نے سعودی عرب کا دورہ کرتے ہوئے 5 نکاتی منصوبہ پیش کیا ہے۔ انہوں نے ایک عرب ٹی وی چینل سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ چائنا مڈل ایسٹ کے تمام ملکوں کے درمیان آپسی احترام کے تعلقات چاہتا ہے۔ انہوں نے سیریا اور یمن کے بارے میں کوششوں کی تائید کا اعلان کیا۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ چائنا یمن بحران کو حل کرنے کے لیے سعودی عرب کی کوشش کی تائید کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس سے یمن بحران کو حل کرنے کے لیے سعودی عرب کی سنجیدگی کا اظہار ہوتا ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ اس پہل پر عمل آوری ممکن ہوگی۔ سعودی عرب نے کچھ دن پہلے یمن جنگ بندی کی پیشکش کی تھی، لیکن یمن کے حوثیوں نے اس میں اب تک دلچسپی نہیں دکھائی ہے۔ چائنا کے وزیر نے 2 ریاستی حل اور دوسرے مسائل کے بارے میں بھی سعودی عہدیداروں سے بات چیت کی۔ انہوں نے کہا کہ چائنا مڈل ایسٹ میں نیوکلیئر ہتھیاروں کو پھیلنے سے روکنا چاہتا ہے۔ یونائیٹڈ نیشنز میں سعودی عرب کے نمائندے نے کہا کہ یمن میں سیز فائر کے تعلق سے فیصلہ کرنا حوثیوں کے ہاتھ میں ہے۔ انہوں نے کہا کہ سعودی عرب کی پہل پر دنیا میں زبردست ریاکشن یا رسپانس دیا گیا۔ انہوں نے عرب نیوز اخبار کو ایک انٹرویو دیتے ہوئے یہ بات کہی۔ اس دوران انڈیا نے یمن میں سیز فائر کے لیے سعودی عرب کی پہل کی تائید کی اور اس پر خوشی کا اظہار کیا۔ امریکہ کی نئی جو بائیڈن حکومت مڈل ایسٹ کی جنگوں سے دور ہونا چاہتی ہے اور سیریا میں امریکہ کے کردار کے بارے میں غور کر رہی ہے۔ دوسری طرف رشیا سرگرمی سے سیریا اور مڈل ایسٹ کے دوسرے مقامات پر مصروف ہیں۔ صدر ولادیمیر پوٹن کے ایک اعلیٰ عہدیدار نے اس سلسلے میں کافی سرگرمیاں انجام دی ہیں جن کا مقصد یہ ہے کہ رشیا کو مڈل ایسٹ میں طاقت اور سیکیورٹی کا بروکر بنایا جائے۔ امریکہ کی نئی حکومت سیریا سے نمٹنے کے بارے میں الجھن کا شکار ہے۔ امریکہ نے 2011 کی عرب بہار کے بعد سیریا کی جنگ میں اہم کردار
کردار ادا کیا تھا، لیکن امریکہ کی تائید رکھنے والے گروپس کو شکست ہوئی ہے۔ سیریا جنگ میں لاکھوں لوگ ہلاک اور بے گھر ہوئے ہیں۔ اس جنگ میں کئی فریق تھے جن میں القاعدہ سے تعلق رکھنے والی تنظیمیں اور آئسس بھی شامل ہے۔ رشیا نے سیریا جنگ میں مداخلت کی اور ایران اور حزب اللہ کے ساتھ مل کر صدر بشار الاسد کی حکومت کو بچانے میں اہم کردار ادا کیا۔ ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ بائیڈن حکومت مڈل ایسٹ پر نہیں بلکہ ایشیا پر زیادہ توجہ دینا چاہتی ہے۔ اگر امریکہ مڈل ایسٹ سے اپنی موجودگی کم کرتا ہے تو رشیا امریکہ کے دوسرے مخالفین کے ساتھ مل کر خطے میں کافی آگے بڑھ جائے گا اور اسے فری ہینڈ مل جائے گا۔ رشیا کے وزیر خارجہ سرجی لاوروف ماسکو کے اثر و رسوخ کو بڑھانے اور مضبوط کرنے کے لیے اسی مہینے خطے کا دورہ کرنے والے ہیں۔ رشیا خلیجی عرب ملکوں کو بھی اپنے ساتھ لینے کی کوشش کر رہا ہے۔ رشیا اپنی ان تازہ کوششوں کے دوران عرب ملکوں کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ سیریا جنگ ختم ہو چکی ہے، بشار الاسد جیت چکے ہیں اور بشار الاسد اقتدار پر برقرار رہیں گے۔ بائیڈن حکومت اس بات پر غور کر رہی ہے کہ کیا اسے سیریا میں اپنی توانائیاں صرف کرنی چاہیے یا نہیں۔ حال ہی میں سیریا جنگ کے 10 سال پورے ہوئے ہیں۔ پچھلے ہفتے اس موقع پر امریکہ کے سیکریٹری اسٹیٹ اینٹونی بلنکن نے ایک بیان دیتے ہوئے یورپی ملکوں سے کہا تھا کہ وہ سیریا میں امداد کی کوششیں تیز کریں اور بشار الاسد حکومت کو جواب دہ بنائیں۔ امریکہ سیریا میں کردوں کے ساتھ مل کر کام کر رہا ہے۔ اتر پردیش کے جھانسی میں 2 ننس اور ان کے ساتھیوں کو اکھل بھارتی ودیارتھی پریشد کے کارکنوں نے دھکم پیل کے بعد ٹرین سے اتار دیا اور ان پر الزام لگایا کہ وہ لوگوں کا مذہب بدلنے کی کوشش کر رہے تھے۔ بعد میں ریلوے اسٹیشن پر ایک انکوائری ہوئی اور یہ بات ثابت ہونے کے بعد کہ انہوں نے تبلیغ کی کوئی سرگرمی نہیں کی، انہیں سفر کی اجازت دی گئی۔ اے بی وی پی آر ایس ایس کی اسٹوڈنٹ ونگ ہے۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے اس معاملے میں کارروائی کرنے کا وعدہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جھانسی ہراسمنٹ واقعے میں شامل لوگوں کو قانون کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا۔ یہ واقعہ جمعے کو پیش آیا جس پر کئی لوگوں نے غصے کا اظہار کیا۔ کیرالہ کے چیف منسٹر پی وجے نے اس معاملے میں امت شاہ کو ایک خط لکھتے ہوئے کارروائی کا مطالبہ کیا۔ اس واقعے کا ویڈیو بھی سامنے آیا ہے۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ کنگز گروپ آف کمپنیز اور پیئرس عزیز کنسٹرکشنز کی ایک اور فخریہ پیشکش۔ کنگز ماون ارینا آرام گڑھ پلر نمبر 307 پر واقع 3 اور 4 BHK کے لگژری فلیٹس، 30% ڈاؤن پیمنٹ اور 70% ایزی انسٹالمنٹ، بینک لون اپرووڈ پروجیکٹ، سوئمنگ پول، والی بال، جاگنگ پارک، ٹیبل ٹینس، جم، چلڈرنس پلے پارک آپ کے خواہشوں کی پوری تکمیل کرے گا۔ کنگز ماون ارینا، پیئرس عزیز کنسٹرکشنز، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ کنگز ڈریم ویو سٹی، شہر حیدرآباد کے بیچوں بیچ آبادی سے لگا ہوا وینچر، چندرائن گٹا سے صرف 5 کلومیٹر کی دوری پر، ایٹ کارگو ایئرپورٹ روڈ، گیٹڈ کمیونٹی، واٹر پائپ لائن، ڈرینیج، الیکٹریسٹی، BT روڈ سے آراستہ، HMDA اپرووڈ لے آؤٹ، آپ کے تصور سے بھی زیادہ خوبصورت اور سہولت مند وینچر، ایک پیور فضا اور خوشگوار ماحول میں اب بنائیں اپنا خود کا گھر۔ پلاٹ خریدیں، رجسٹری کرائیں اور تعمیر شروع کریں۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشنز، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ انڈیا میں وائرس کی نئی شکل پائی گئی، ڈبل میوٹنٹ پر ایکسپرٹس فکر مند، 18 ریاستوں میں کیس پائے گئے۔ ملک میں 47,000 سے زیادہ نئے معاملے، 275 نئی موتیں۔ تلنگانہ میں ڈگری اور پوسٹ گریجویشن امتحانات ملتوی، عامر خان پازیٹیو۔ ہولی سے عید تک احتیاطی قدم اٹھائیں، لوگوں کے جمع ہونے پر پابندیاں لگائیں، مرکز نے دیا ریاستوں کو مشورہ۔ اسرائیل میں ایک بار پھر کسی کو اکثریت نہیں ملی، نتن یاہو کا مستقبل غیر یقینی، 5 سیٹوں کے ساتھ عرب بلاک فیصلہ کن پوزیشن میں۔ میانمار میں فوج نے 7 سال کی بچی کو گولی مار دی، باپ کو گرفتار کرنے کی کوشش کے دوران سانحہ۔ غازہ سے فائر کیا گیا راکٹ نتن یاہو کی ہوٹل کے قریب گرا، ساحلی پٹی میں اسرائیلی فوج کے ہوائی حملے۔
चाइना के वजीर खारिजा ने किया सऊदी अरब का दौरा, 2 रियासती हल और दूसरे मसाइल पर बातचीत। बाइडेन हुकूमत मिडिल ईस्ट और सीरिया से हाथ खींचने लगी, रशिया सरगर्म, सर्जी लावरोव अरब मुल्कों का दौरा करेंगे। उत्तर प्रदेश के झांसी में एबीवीपी कारकुनों ने ननों को ट्रेन से उतार दिया, मजहब बदलने की कोशिश का इल्जाम। ये थी आज की खबरें। अब शजीउल्लाह फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।